अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट के 7 जजेस की तादाद बढ़ाने के हवाले से मुशावरत चल रही है। ये मामला है क्या, इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और दूसरा अहम मामला है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी तब्दीली के हवाले से खबरें आ रही हैं और इस हवाले से भी एक मुशावरत हुई है। बहुत सारी टीवी चैनल्स ने इसके ऊपर रिपोर्ट किया है। इन दो मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। एक तो आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त कुल जजेस की तादाद जो है वो 17 है, बशमूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में यह भी लिखा हुआ है कि एडहॉक जजेस भी अपॉइंट किए जा सकते हैं और एडहॉक जजेस का जो दर्जा होगा, जो उनका इख्तियार होगा, वो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे सुप्रीम कोर्ट के एक सिटिंग जज के तौर के ऊपर होता है। अब जो 7 जजेस बढ़ाने के हवाले से जो बात चल रही है, इस हवाले से पहले ही बैरिस्टर दानियाल चौधरी की जानिब से एक प्राइवेट मेंबर के तौर के ऊपर बिल पार्लियामेंट में पेश हुआ। उस वक्त भी डिस्कशन हुई और 2 मरतबा कम से कम हमने ये ज़रूर देखा कि वो बिल डेफर कर दिया गया, यानी उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई और मौखर हुआ। एक मरतबा असम्बली सेशन में बैरिस्टर गौहर ने ये एतराज़ उठाया कि जो जजेस की तादाद बढ़ाए जाने का जो मामला है, ये दरअसल मनी बिल से रिलेट करता है, क्योंकि इसमें पब्लिक एक्सचेकर का पैसा यूज़ होता है। आम आदमी की, आवाम की जेब से पैसा जो है वो इन जजेस की सैलरीज़ के ज़रिए से दिया जाएगा। इसलिए प्राइवेट मेंबर जजेस की तादाद को बढ़ाने के लिए कोई बिल पेश नहीं कर सकता। दूसरी अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट एक्ट 1997 में, सुप्रीम कोर्ट एक्ट 1997 में ये लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 16 और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, यानी ये टोटल 17 की तादाद होगी। तो इसलिए हुकूमत ने ये सोचा है कि इस मामले के ऊपर बजाय प्राइवेट मेंबर के तौर के ऊपर जो है वो बिल लाया जाए। हुकूमती साइट के ऊपर एक हुकूमती बिल ये होना चाहिए और फिर जजेस की तादाद 17 से 23 करने के हवाले से ये बिल जो है वो ज़ेरे गौर है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के कुल जजेस की, जो मुस्तकिल जजेस हैं, उनकी तादाद 16 हैं, क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हाल ही में रिटायर हुए हैं अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल करके, तो उसके बाद तादाद 16 हो गई है। अगर 23 जजेस की तादाद की जाती है तो ये 7 जजेस मज़ीद जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपॉइंट होंगे। इसको एक दूसरे ज़ाविये से यूँ भी देखा जा सकता है कि अगर आगे चल के आइनी बेंचेस की तश्कील के हवाले से बात हो रही है और इस हवाले से स्पीकर ने ऑलरेडी ख़त भी लिखा हुआ है और उस पर जो पार्लियामेंट्री पार्टीज़ हैं उनको भी कहा हुआ है कि आप अपने अपने मेंबरान के नाम दें। तो जब आइनी बेंचेस काम शुरू करेंगे, क्योंकि पहले ये कहा जा रहा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स के हवाले से जो पेंडिंग केसेस हैं उनकी तादाद शायद 800,000 हो, लेकिन अब जो गैर मुसद्दक़ा इतलात आ रही हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल या ऐसे केसेस जिनमें कोई कानूनी नुक्ता है, उनमें इन केसेस की तादाद जो है वो ज़्यादा भी हो सकती है। कोई फिगर 10,000 के करीब भी दे रहा है। और दूसरा अहम मामला इसके ऊपर ये ज़रूर है कि इस पूरी सूरत हाल में जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस काम करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट की जो आम वर्किंग है, जो आम केसेस हैं, जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का फोकस है कि आम केसेस को भी जो है वो उनको तरजीह बुनियादों के ऊपर सुनना चाहिए। फैमिली मैटर्स हैं, फिर उसके बाद प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स हैं, फिर इसी तरह से अगर हम देखें तो फौजदारी केसेस हैं। तो शायद नीयत ये है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस अपनी वर्किंग शुरू करें तो आम रूटीन के केसेस जो हैं वो मुतासिर ना हों, इसलिए जजेस की तादाद में इजाफा किया जा रहा है। जजेस की तादाद बढ़ाए जाने के हवाले से हर दौर में बात की जाती रही है कि जजेस की तादाद में इजाफा होना चाहिए। हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह भी कई मौक़ों के ऊपर मुख्तलिफ तकारीब में
اپنے خطاب کرتے ہوئے اس بات کو دہرا چکے ہیں، اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ ہماری جو جوڈیشری ہے ان میں ججز کی تعداد کم ہے، ججز کی تعداد کو بڑھایا جانا چاہیے، اور ججز کی تعداد بڑھائے جانے سے ہی پینڈنگ کیسز کی تعداد میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ تو ایک تو یہ معاملہ انڈر کنسیڈریشن ہے۔ دوسرا معاملہ ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں تبدیلی کا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں امینڈمنٹ کیوں آ رہی ہے؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں امینڈمنٹ اس لیے آ رہی ہے جہاں پہ ججز کی تعداد بڑھائے جانے کے حوالے سے مشاورت چل رہی ہے، اور کچھ دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ باقاعدہ اس کے اوپر بل آئے گا۔ دوسری طرف پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے وہ صرف ڈیل کرتا تھا آرٹیکل 184(3) کو، کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت اگر کوئی پٹیشن سپریم کورٹ میں براہ راست آتی ہے تو اس کے لیے پورا میکانزم دیا گیا تھا کہ 3 رکنی ججز کمیٹی ہوگی، 184(3) کے خلاف اپیل کا حق ہوگا، اپیل کم از کم 5 ممبر بینچ سنے گا، وہ پورا پروسیس دیا ہوا تھا۔ لیکن اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد صورتحال تبدیل ہو چکی ہے۔ اب آرٹیکل 184 جو ہے وہ سپریم کورٹ ریگولر بینچز کے ذریعے اس کو نہیں سن سکتی۔ پھر اسی طرح سے آرٹیکل 186 ہے، آرٹیکل 185(3) ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف وہ اپیلیں جس میں کہیں نہ کہیں آئینی یا قانونی سوال ہوگا، وہ کیس بھی آئینی بینچز میں ہی جائیں گے۔ تو وہاں پہ آئینی بینچز کے حوالے سے اگر ہم 26ویں ترمیم کو پڑھیں تو اس میں اپیل کا یا ریویو کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون سے ہی ریگولیٹ کی جا سکتی ہیں، یہی خیال کیا جا رہا ہے۔ تو اسی مناسبت سے اب جو ہے وہ اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں اب تبدیلی لا کے جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت میرے خیال میں اس کو آرٹیکل 184(3), آرٹیکل 186 جو ایڈوائزری جورسڈکشن ہے، اس کے علاوہ آرٹیکل 185 اور آرٹیکل 185(3) جو اپیل ایسے کیسز ہائی کورٹ کے فیصلوں کے خلاف جس میں کہیں نہ کہیں قانونی تشریح کا معاملہ درکار ہو، مطلوب ہو، یا آئینی تشریح کا سوال جو ہے وہ ہو، وہ اس صورت میں یہ سارا معاملہ اب پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں تبدیلی کر کے اس کو ڈیل کیا جائے گا۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں جہاں پہ اپیل کا حق دیا جائے وہیں پہ ایک ڈیبیٹ یہ ضرور چل رہی ہے کہ اب سینیورٹی جو ہے وہ کہاں سے کاؤنٹ ہوگی۔ کیا جسٹس یحییٰ آفریدی اور ان کے بعد سے جو سینئر ججز ہیں ان سے سینیورٹی کاؤنٹ ہوگی، یا سینیورٹی کا یہ کانسیپٹ جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور پھر اس کے آنورڈ جو ہے وہ سینیورٹی کاؤنٹ ہوگی؟ یہ کنفیوژن یا اس کے اوپر بہرحال دو آراء پائی جاتی ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ سینیورٹی جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے کاؤنٹ ہوگی، دوسری رائے یہ ہے کہ یہ دو جج صاحبان جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کا کے لیے جو پینل میں ڈسکشن ہوئی تھی اس میں سے تیسرے نمبر پہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا انتخاب کیا گیا ہے، تو اس لیے اب سینیورٹی جو ہے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے بعد یعنی جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل، تو یہ اس طرح سے سینیورٹی جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگی۔ تو یہ وہ دو آراء ہیں جس کو میرے خیال میں ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے اس سوال کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے اور اس میں کلیئرٹی لائی جا سکتی ہے۔ تو دیکھیں پارلیمنٹ اس معاملے کے اوپر کیا کرتا ہے۔ تو یہ اب تک یہ اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔